राज साहब, आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुज़ाकरात की दावत भी दी कि सियासी लीडरशिप से बात करें। अब आपको GHQ से कुछ नहीं मिलेगा, मगर तहरीक इंसाफ ज़ाहिर है वहाँ मुतालबा भी कर रही है, और आज आपको फवाद चौधरी साहब ने जवाब भी दिया है, वो सुन लीजिए, फिर मैं आपका जवाब उस पर लेता हूँ। सनाउल्लाह शायद अपनी लीडरशिप से इन टच नहीं है। अगर वो इन टच होते तो वो उन्हें बताते कि उन्होंने मुज़ाकरात की जो एफर्ट की थी, हमने उसका जवाब क्या दिया था। हमने ये कहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं अगर हुकूमत अर्ली इलेक्शंस के ऊपर ऐलान करने को तैयार है। बाकी सारा फ्रेमवर्क जो है वो मुज़ाकरात के जरिए बैठ के हो सकता है, लेकिन अगर आप ये कहें कि हम इलेक्शन कराने को तैयार ही नहीं हैं, तो मुझे आप बताइए कि आपने मुज़ाकरात फिर क्या करने हैं? इलेक्शन आपको कराने पड़ने हैं, आप आराम से करवा लें या आपको जो है वो ज़बरदस्ती कराने पड़ेंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि इलेक्शन की तरफ खुद चले जाएं तो अच्छा है। सनाउल्लाह को मैं कहना चाहता हूँ कि रोज़ टीवी पे आके सिर्फ ये कहना कि फलाने को भी खतरा है, फलाने को भी खतरा है, तो आप यहाँ क्या चूरन बेचने के लिए बैठे हुए हैं? आप पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, पाकिस्तान के हर शहरी की हिफाजत आपकी जिम्मेदारी है, और इमरान खान की हिफाजत तो और ज़्यादा ज़रूरी है। वो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं। सिर्फ जो है वो खबरें सुनाने के लिए अगर आपको बिठाना होता हमने, तो हम आपके बजाय रेडियो सुन लिया करें। अगर आप इतने ही नाकाम हैं तो आप अपना इस्तीफा दें और कोई और काम करें जाके। राज साहब, सिक्योरिटी को लाख खदशात पर भी आपने जवाब सुन लिया, मुज़ाकरात की दावत पर भी आपने जवाब सुन लिया, आपने अहम तकरीर कर दी है, जिसकी वजह से एक जो गैर यकीनी की सूरत हाल थी वो ज़रूर कम हुई है, मगर तहरीक इंसाफ का कॉन्फिडेंस नहीं ख़त्म हुआ है। वो अभी भी अस्करी क़यादत पर ही दबाव डाल रहे हैं, अभी भी कल आ रहे हैं, और पूरा एतमाद है कि आपको इलेक्शन पर मजबूर करेंगे। शाहज़ेब, पहली बात तो ये है कि मैंने इनको मुज़ाकरात की दावत नहीं दी। मैंने इनको जो हकीकत है, जो दीवार पे लिखा है, उसे पढ़ने की, और इन्हें जो है वो एक सजेशन दी है कि ये जो आप समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट आपको इलेक्शन की डेट लेके देगी, ये गलत है। इस्टेब्लिशमेंट आपको इलेक्शन की डेट नहीं लेके देगी। इस्टेब्लिशमेंट ने या पाक फ़ौज ने जो फ़ैसला किया है कि वो पॉलिटिकल किरदार अपनाएंगे, आपने उनको ब्लैकमेल करके देख लिया। आपने पिछले 5-6 माह उनको गालियाँ, ताने, दबाव सारा कुछ करके देख लिया है, और अब उसके बावजूद जो है वो आपको उन्होंने डेट लेके नहीं दी। अगर आपने डेट लेनी है तो आप सियासतदानों में वापस आएँ, सियासतदान बने, पार्लियामेंट में आके बैठें या सियासी जमातों के साथ बैठें, सियासी क़यादत के साथ बैठें। जब सियासतदान बैठते हैं तो फिर डेडलॉक जो है वो टूटते हैं। मगर आज साहब, उनका एतमाद है कि कल शामी कुरैशी साहब ने भी कहा, असद उमर साहब की भी आपने बात सुनी, वो तो सुप्रीम कोर्ट से भी कह रहे हैं, जो माजी में गैर आइनी मुदाखलत रही, जिस पर इदारों पर तनकीद हुई, इदारे कह रहे हैं हम नहीं करना चाहते, मगर वो कह रहे हैं कि उन्हें करना चाहिए और ये ऐन आइनी है। और ये एतमाद है कि कल जो वो क्राउड शो करेंगे, तो खैमे भी लग गए, हो सकता है धरना भी हो जाए, तो उससे दोबारा इदारे मजबूर होंगे ये करने पर, ये एतमाद है उन्हें। देखें, अगर उन्हें ये एतमाद है तो ये उनकी हमाकत है, ये उनका एतमाद नहीं है। ये अहमक लोग हैं। एक तो पहले इनका लीडर जो है वो बहुत बड़ा पागल खान है, और ये बाकी जो उसके ये साथी हैं ये भी थोड़ा बहुत जो है वो हिले हुए हैं। मामला ये है कि जो कुछ इन्होंने करना था, जो इन्होंने दबाव डालना था, अब इससे ज़्यादा और ये क्या कर सकते हैं जो उन्होंने पिछले 4 माह में 5 माह में जो है वो किया है। इसके बावजूद इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो इनको डेट लेके नहीं दी, आइंदा भी नहीं देंगे। अगर इन्होंने कोई रास्ता अपनाना है, अगर इन्होंने कोई पॉलिटिकल कंसेंसस पैदा करना है, तो उसका एक ही रास्ता है, और वो रास्ता जो है वो आपस में बाहमी गुफ्तगू है। राज साहब, अगर आपको पता लगे जी हमें डेट दें, भाई अगर डेट आपको दे दें तो फिर मुज़ाकरात किस बात के? गैर मशरूत तौर पे आपको सियासी जमातों के साथ बैठना होगा। अगर आप नहीं बैठते तो फिर ठीक है, अक्टूबर 2023 तक का आप इंतज़ार करें। इंशाअल्लाह अगस्त 2023 में असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करके जो है वो इलेक्शन में जाएंगे, और अगले 60 दिन में जो है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है उसके मुताबिक जो है वो इलेक्शन होंगे। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि होगा वही जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। आपने ये तैनाती के ऊपर भी बड़ी जो है वो इधर उधर की हाँकी हैं और बड़ी बातें की हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन हुआ वही है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। मगर राना साहब, आपका जो एतमाद है वो ज़ाहिर इस बात पर है कि इदारे मुदाखलत नहीं करेंगे, इदारे खुद भी कह रहे हैं मुदाखलत नहीं करेंगे। इमरान खान साहब ने ज़ाहिर है एक भरपूर कैंपेन चलाई कि हुकूमत आर्मी चीफ की तैनाती ना कर सके, मगर अब उन्होंने जो ब्रिज है वो बनाना शुरू कर दिए हैं। जी राना साहब,
بس معاملہ یہ ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو گفتگو فرما رہے ہیں تو یہ 4 ماہ پہلے جو یہ پراپیگنڈا کرتے آ رہے ہیں تو اس وقت ان کے یہ خیالات کیوں نہیں تھے؟ اس وقت ان کی گفتگو کیوں نہیں تھی؟ یہ تعیناتی سے پہلے جو کھیلنے کی باتیں کر رہے تھے وہ کیا تھی؟ اور جب ان کے کھیلنے کے لیے جو ہے وہ جو سپیس تھی اس کو ہم نے کیپچر کر لیا تو پھر اب ان کو اب نئی شروعات کی جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہے۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ یہ کوئی میرا فیصلہ نہیں ہے یا کوئی یہ پی ڈی ایم کا فیصلہ نہیں ہے، یہ فیصلہ جو ہے یہ انسٹیٹیوشن کا فیصلہ ہے۔ اس فیصلے کا اعلان انہوں نے خود کیا ہے اور وہ اس کے اوپر پوری سختی سے قائم ہیں۔ جو آؤٹ گوئنگ چیف آف آرمی سٹاف ہیں انہوں نے بھی 2 دن پہلے جو ہے وہ بات کی اور بڑی کھل کے بات کی ہے، انہوں نے کوئی لگی لپٹی رکھی نہیں ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ ایز انسٹیٹیوشن کیا ہے اور ہم اس فیصلے پہ کاربند ہیں اور کاربند جو ہے وہ رہیں گے۔ وہ فیصلہ کرنے والی جو قیادت ہے اس قیادت میں موجودہ نامزد جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں وہ بھی موجود تھے اور ان کا ایک لیڈنگ رول تھا۔ تو اس لیے اگر یہ احمقوں کی جنت میں یہ جو ہے وہ یعنی خوش خوابی میں رہنا چاہتے ہیں تو یہ رہیں، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ یا پنڈی سے الیکشن کی ڈیٹ نہیں ملے گی۔ راز صاحب اگر کل 2 لاکھ بندہ آ گیا، اس میں بیٹھ کے کل 2 لاکھ بندہ آ گیا تو اس کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ جو وہ ظاہر اس بات کو ڈھکا چھپا پھر میں کہہ رہا ہوں نہیں رکھ رہے ہیں؟ شاہ محمود قریشی صاحب نے تو کہا ہے کہ جب دیکھیں گے عوام کا اور عوام کا جو بھی مطالبہ ہے تو پھر کیسے ادارے ایک طرف رہ پائیں گے؟ آپ کو لگ رہا ہے اس کے بعد بھی کوئی مداخلت نہیں ہوگی؟ آپ کا کانفیڈنس ہے؟ چلیں شاہ زیب اگر جو ہے وہ شروع ہوا جب سے لانگ مارچ جو ہے وہ لبرٹی سے شروع ہوا 7-8 ہزار سے اور وہ کہیں 10 ہو گیا، کہیں 11 ہو گیا، کہیں 4 ہو گیا، کہیں 3 ہو گیا، اور جب یہ شروع کرتے تھے 3-4 ہزار کا مجمع تو وہ انہیں ٹھاٹھیں مارتا ہوا انسانوں کا سمندر نظر آتا تھا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ تو 20 لاکھ لینے جا رہے ہیں، لیکن چلیں آپ نے 2 لاکھ کی اگر شرط مقرر کر دی ہے تو پھر اگر یہ 2 لاکھ بھی نہ لا سکے تو پھر ٹھیک ہے، پھر اکتوبر 2023 کا الیکشن یا ڈیٹ جو ہے وہ پھر تسلیم کر لینی چاہیے۔ یعنی کہ اگر یہ پھر آپ سے بات کر لے تو آپ کہہ رہے ہیں آپ بھی اکتوبر سے فیصلہ کر دیں، اکتوبر سے پیچھے آ سکتے ہیں؟ تو کل آپ ہی کل دیکھ کے فیصلہ کر دیجئے گا کہ وہاں پہ 2 لاکھ ہیں یا وہاں پہ وہی 25-30 ہزار ہیں جو اس سے پہلے بھی کئی دفعہ انہوں نے۔ ایسا مسئلہ یہ نا کہ جب آتے ہیں تو پھر ہر طرف سے اپنے ہی دعوے ہوتے ہیں، کوئی چند ہزار کو کوئی چند لاکھ بتاتا ہے، پھر چند لاکھ کو کوئی چند ہزار بتاتا ہے، تو اس کا پیمانہ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ میں تو وہ ایکسپیکٹیشنز بتا رہا ہوں جو تحریک انصاف کی ہیں۔ مگر کل خواجہ آصف صاحب ایک فیس سیونگ کی بات کر رہے تھے کہ ان کے اپنے رہنما کہہ رہے ہیں، تو کیا فیس سیونگ کے لیے بھی کچھ ایسا دینے کو تیار نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کم از کم وہ ٹیبل پر بیٹھے ہیں؟ ظاہر ہے آج آپ کا رویے میں نرمی تھی جب آپ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور ایک اچھی بات ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سیاسی طور پر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آئیں ہم سے بات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے ہم فلیکسیبل ہو جائیں۔ فیس سیونگ کے لیے کچھ نہیں؟ دیکھیں شاہ زیب، جب عمران خان یہ بات کرے گا کہ میں آ رہا ہوں، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، اتنا جو ہے وہ انسانوں کا سمندر ہوگا، ہم چڑھائی کریں گے، ہم آ رہے ہیں اسلام آباد، تو اس کا جواب پھر جو ہے اسی طرح سے ہوگا۔ اب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم اسلام آباد سے دور پنجاب کی حدود میں جہاں پہ ہماری حکومت ہے وہاں پہ جو ہے وہ سٹیج لگا کے تو وہاں پہ جلسہ کر رہے ہیں اور کوئی بات جو چڑھائی والی یا کوئی بات جو ہے وہ اس طرح کی نہیں کر رہے، تو بالکل ہم نے جو ہے وہ اسی انداز سے جو ہے اس بات کا جواب دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم الیکشن کی ڈیٹ کے لیے آ رہے ہیں، انہیں راستہ بتایا کہ الیکشن کی ڈیٹ کا یہ راستہ نہیں ہے، الیکشن کی ڈیٹ کا راستہ یہ ہے کہ آپ بیٹھیں اور سیاستدان بنیں، سیاستدانوں سے بات کریں۔ یہ جو آپ کہتے ہیں کہ میں اپنے سیاسی مخالفین سے بیٹھنے سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، تو پھر جو ہے نا وہ پھر آپ کی مرضی ہے، آپ اگر مرنا ہی چاہتے ہیں تو مریں، لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے پارلیمانی جمہوری نظام میں کہ آپ حزب اختلاف میں ہوں تو حکومت کو، اور اگر حکومت میں ہوں تو حزب اختلاف کو آپ یہ سمجھیں کہ جب میں نے ان کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں ہے، ان کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی۔ صاحب کیونکہ صدر پاکستان سسٹم ہے تو یہ دونوں ایک گاڑی کے 2 پہیے ہیں، اس کے بغیر تو گاڑی چل ہی نہیں سکتی۔